अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में धुआंधार समाअत जारी है। तहरीक इंसाफ के वकला के दलाइल मुकम्मल हो चुके हैं और अब इलेक्शन कमीशन के वकील दलाइल दे रहे हैं, जबकि सुप्रीम कोर्ट में भी समाअत का आगाज़ हुआ है। चीफ जस्टिस के वहाँ पे रिमार्क्स आए हैं कि बड़ी खुशाइंद बात है, बड़ी अच्छी बात है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ये केस सुन रहे हैं, हमें उनके ऑर्डर का इंतज़ार कर लेना चाहिए। जबकि दूसरी जानिब अचानक इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रेंजर्स की भारी नफरी तैनात की गई है, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान के साथ अटक जेल में रवा रखे गए सलूक पर रिपोर्ट भी तलब कर ली है। जबकि इलेक्शन कमिश्नर अमरीकी सफ़ीर से मिले हैं, लेकिन आरिफ अलवी के साथ मुलाकात से इनकार किया है। ये तमाम अपडेट्स जो हैं वो एक एक करके मैं आपके सामने रखता हूँ। नाज़रीन कराम, मुझे ऐसा महसूस होता है जो अभी लेटेस्ट अपडेट्स आ रही हैं और ग्राउंड से मुसलसल अपडेट्स इस वक्त आ रही हैं कि चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट वेट करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के ऑर्डर्स के आने का, और अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आज ऑर्डर करते हैं या आज फैसला महफूज करके कल सुनाते हैं तो सुप्रीम कोर्ट उसके बाद समाअत रख लेगी, बज़ाहिर ऐसा लगता है। लेकिन मैं अब आपको केस किस तरफ जा रहा है ये थोड़ा सा अपडेट कर दूं, उसके बाद जो आज मुलाकातें हुई हैं अहम तरीन उसके बारे में भी बताऊंगा। नाज़रीन कराम, इस केस की समाअत जब शुरू हुई तो पहला तासुर ये मिला कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस भी ये तस्लीम करते हैं कि जज हुमायूं दिलावर से गलतियां हुई हैं। ये सुप्रीम कोर्ट ने भी लिखा है अपने फैसले में, और अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने भी ज़ुबानी कम अज़ कम ये तस्लीम कर लिया है कि जज हुमायूं दिलावर से गलतियां हुई हैं। अब जो पहला तासुर बना है वो ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ये चाहते हैं कि सज़ा मुअत्तल करके केस वापस हुमायूं दिलावर के पास भेज दिया जाए कि तुम दोबारा फैसला करो। इसमें ख़दशा ये है जो मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, फिर नेक्स्ट चीज़ बताता हूँ कि अगर केस वापस भेजा जाता है तो सुप्रीम कोर्ट ने जितने एतराज़ात लगाने थे वो लग चुके हैं, हाई कोर्ट में सारे पॉइंट्स उठ चुके हैं। अब ये चाहते हैं कि केस वापस जाए और हुमायूं दिलावर ये सारे नुक्ते एक एक करके पूरे करे और फैसला फिर वही सुना दे, वही फैसला जो पहले से लिखा हुआ आया है सुना दे। यानी अगर मैं गवाही दूं किसी के हक में, जज तस्लीम करे ना करे इससे क्या फ़र्क पड़ता है, वो कहे ये गवाही मैटर ही नहीं करती और इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, फिर क्या होगा। नाज़रीन इकराम, यही वजह है कि लतीफ़ खोसा ने जिस तरह के दलाइल दिए हैं उसमें कोशिश की है बताने की कि यह केस भेजा ही गलत गया था। इलेक्शन कमीशन की तरफ से ये नहीं आया बल्कि सेक्रेटरी की तरफ से आया। दूसरा ये कि मजिस्ट्रेट ने रेफरेंस नहीं भेजा बल्कि डायरेक्ट सेशन अदालत में भेजा गया। ये वो निकात हैं और इससे मिलते जुलते निकात हैं, जिसका मतलब है कि मेन फैसले को चैलेंज नहीं कर रहे लतीफ़ खोसा जो इमरान खान के वकील हैं, बल्कि वो कह रहे हैं कि ये यहाँ तो आ ही नहीं सकता था इस अदालत में, ताकि वो वापस रिमांड ना किया जाए। आमिर फारूक को सारी रात मुबैना तौर पर जगा के रखा गया और सबक रटाया गया है कि तुमने ये वापस भेजना है केस। लतीफ़ खोसा कहते हैं कि हम फैसले को चैलेंज कर ही नहीं रहे, आप हमारी बात सुने कि ये तो आ ही नहीं सकता इस अदालत में, यानी इस अदालत में जाने का मसला ही चैलेंज हो जाए ताकि जाए ही ना। तो ये ज़बरदस्त नुक्ता उन्होंने उठाया है ताकि सज़ा मुअत्तल भी हो और केस वापस अदालत में ना जाए, क्योंकि जो अपील होती है वो ट्रायल की कंटिन्यूएशन होती है। इसको ज़रा समझ लें, अगर ट्रायल कोर्ट ने कुछ गलतियां कर दी हैं, हाई कोर्ट सुन सकता है, उन गलतियों के मुताबिक सुन ले और कहे कि ये गलतियां थी, गलत हुआ है, इनके साथ ज़्यादती हुई है और बस ख़त्म कर दे, बाइज़्ज़त बरी कर दे। होता क्या है कि किसी भी मुहज़्ज़ब मुल्क में जब सुप्रीम कोर्ट ने तस्लीम किया कि इमरान खान के केस में जज ने गलतियां की हैं, ये नहीं कहा कि मुल्ज़िम ने गलतियां की हैं, हाई कोर्ट आज भरी अदालत में तमाम वकला के सामने, वकील इस्तिगासा के सामने भी, वकील सफाई के सामने भी उन्होंने ये तस्लीम किया कि गलतियां हुई हैं जज हुमायूं दिलावर के फैसले में। तो ऐसे में मुहज़्ज़ब ममालिक में होता है कि ना सिर्फ मुल्ज़िम को छोड़ा जाता है, उससे माफ़ी मांगी जाती है और अदालत उसको मौका देती है कि आप कंपनसेशन अप्लाई कर सकते हैं, आप लॉ सूट कर सकते हैं। यकीन माने कि मिलियंस ऑफ डॉलर में कंपनसेशन मिलती है ऐसे मौके पर। मैं अभी एक केस की डॉक्यूमेंट्री देख रहा था, अमेरिका में किसी बंदे को चंद साल नाजायज़ किसी जेल में डाल दिया गया, वो बाद में बेगुनाह साबित हुआ, उसको मिलियंस ऑफ डॉलर दिए गए कि आपको गलत सज़ा हमने दे दी थी। यहाँ पे कहा जा रहा है आमिर फारूक की जानिब से कि ऐसा करते हैं, गलती सही करने का मौका जज को देते हैं, उसकी हौसला अफजाई करनी चाहिए, इससे गलतियां हुई हैं ये हम मानते हैं, लेकिन इसको गलती दुरुस्त करने का मौका दे दें। तो यहाँ ये कुछ निकात हैं। एक तो जुरिस्डिक्शन
عدالت کی بنتی نہیں ہے تو وہ کیسے غلطی درست کرے گا؟ یہ کیس آیا ہی غلط طریقے سے، الیکشن کمیشن نے غلط پٹیشن ڈالی ہے، نیچے سے مجسٹریٹ کے ریفرنس کے بغیر چلا، تو اس عدالت تک تو معاملہ پہنچنا ہی نہیں چاہیے تھا۔ اور اس بات میں لطیف کھوسہ نے عامر فاروق کو ایسے پھنسایا ہے، گو وہ کرے گا پھر بھی وہی جو رات کو ساری اسے ایک سبق پڑھایا گیا ہے، یا اسے بلیک میل کیا جا رہا ہے کہ اگر تم نے یہ نہ کیا تو تمہاری شاید کوئی ویڈیوز ہیں جو نکال دیں گے۔ لیکن سپریم کورٹ نے ایک نگران کے طور پر اپنا کردار بنا لیا ہے، اب ہائی کورٹ سے فیصلہ تو آنا ہی آنا ہے، خلاف آئے گا، حق میں آئے گا، ٹویسٹڈ کرے گا، پیچھے موڑ دے گا، فیصلہ تو آنا ہے۔ لیکن عامر فاروق کے پاس آپشن کیا ہیں؟ سزا معطل کرنا یا سزا معطل کر کے واپس ریمانڈ کر دینا۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ وہ ان میں سے کون سی آپشن چوز کرتے ہیں۔ اب ناظرین کرام آتے ہیں اس بات پر کہ امریکی سفیر کی آج چیف الیکشن کمشنر سے ملاقات ہوئی ہے، یہ بڑی اہم ملاقات ہے۔ یاد رکھیں کہ امریکہ کے سیکرٹری آف اسٹیٹ نے کہا تھا کہ پاکستان تیاری کر رہا ہے صاف شفاف الیکشن آئین کے مطابق کروانے کے لیے، یہ ان کی طرف سے میسیج تھا کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، جو مرضی کرو پاکستان میں اور عمران خان کو تن کے رکھو۔ آج امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم چیف الیکشن کمشنر سے ملتا ہے، اس کے فوری بعد چیف الیکشن کمشنر ایک لیٹر لکھتا ہے صدر کو، کیونکہ صدر نے کل الیکشن کمشنر کو مشاورت کے لیے بلایا ہوا تھا الیکشن کی تاریخ دینے کے لیے۔ اب الیکشن کمشنر صدر کو خط لکھتا ہے اور کہتا ہے کہ میں آپ سے نہیں ملوں گا کیونکہ آپ مجھے بلانے کا اختیار ہی نہیں رکھتے، اور الیکشن ایکٹ میں یہ ترمیم ہو گئی ہے، اس کے بعد الیکشن کی تاریخ تو آپ نے دینی ہی نہیں ہے، وہ تو ہم نے دینی ہے۔ یہ امریکی سفیر سے ملاقات کے فوراً بعد کی ڈیولپمنٹ ہے، یعنی امریکہ کی طرف سے پھر اشیرباد آ گئی ہے کہ آئین توڑو، الیکشن کروانے ہیں، کرواؤ نہ کرواؤ، عمران خان کا انتظام ہونے تک سسٹم آگے نہیں بڑھے گا۔ تو یہ امریکہ کی اشیرباد جیسے ہی آئی، صدر کو چیف الیکشن کمیشن نے کورا جواب دے دیا۔ اب ناظرین اکرام ذرا آئینی پوزیشن سمجھ لیں، میں آپ کو بتا دوں صدر مملکت آئین کی شق کے مطابق، جو آئین کی شق ہے 48(5), اس کے مطابق انہوں نے الیکشن کی تاریخ کا اعلان کرنا ہے۔ اب کیونکہ آئین باقی تمام ڈاکومنٹ پر سبقت رکھتا ہے، ان سے اوپر ہوتا ہے، آئین میں تو یہ لکھا ہوا ہے۔ اب ایک اور موقع ہے صدر مملکت کے پاس، نہ صرف الیکشن کی تاریخ دیں بلکہ چیف الیکشن کمشنر کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس بھیج دیں۔ اگرچہ آئین صدر کو پابند کرتا ہے کہ وہ زیادہ تر اپنی ڈیوٹیز پرائم منسٹر کے مشورے پر کرتے ہیں، پرائم منسٹر اگر انہیں کوئی مشورہ دیتے ہیں تو اس پر صدر کو کام کرنا ہوتا ہے، لیکن کوئی نہ کوئی طریقہ ایسا نکالا جا سکتا ہے کہ اس کا ریفرنس سپریم کورٹ میں بھیجا جائے کہ یہ بندہ پاکستان کے آئین کو توڑ رہا ہے، کیونکہ چیف الیکشن کمشنر کیسے امریکہ سے سفیر سے ملاقات تو کر سکتا ہے، لیکن پاکستان میں اپنے صدر سے وہ ملاقات نہیں کرنا چاہتا۔ آپ کو یہ کہانی سمجھ آتی ہے، کوئی لاجک سمجھ آتا ہے کہ اسی دن امریکی سفیر سے ملاقات ہو رہی ہے، صدر سے کہتا ہے کہ میں نے نہیں کرنی۔ او بھائی کرسٹی میٹنگ کر لیتا، عزت رکھتا ریاست کے سربراہ کی، کچھ تو کہہ دیتا وہاں پہ، بے شک جا کے کہہ دیتا کہ آپ آئین کے مطابق مجھے بلا نہیں سکتے لیکن میں آپ کی عزت کی خاطر آ گیا ہوں، بہرحال آپ الیکشن کی تاریخ نہیں دے سکتے، یہ میری رائے ہے۔ تو صدر اسے پھر وہاں بتاتے ہیں کہ میں نے قانونی ماہرین سے بات کی ہے، قانون کے مطابق، آئین کے مطابق میں تاریخ دوں گا کیونکہ اسمبلی میں نے توڑی ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ صدر کب تاریخ دیتے ہیں، ظاہر ہے وہ آج کے دن کا ویٹ کریں گے، کل شاید وہ تاریخ دیں، کیونکہ الیکشن کمشنر نہیں مشاورت کرتا تو صدر کے لیے بھی یہ ضروری نہیں ہے، ان کو بھی کوئی پابندی نہیں ہے کہ وہ مشاورت کریں چیف الیکشن کمشنر سے الیکشن کی تاریخ دینے کے لیے۔ ناظرین کرام اس وقت صورتحال یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کے وکیل پرویز احمد نے پہلے تو کہا کہ مجھے تھوڑی دیر بریک چاہیے، ظاہر ہے ان کے پاس دینے کو دلائل نہیں ہے، عمران خان کے وکلاء بھی کہہ رہے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر کے پاس دینے کو دلائل نہیں ہے، لیکن آج ایک انکشاف ہوا ہے عدالت میں، جب یہ بے شرم لوگ عدالت کے فیصلے کے محض چند منٹ کے بعد عمران خان کا گھر توڑ کے اندر گھسے، تو عمران خان اس وقت نہا رہے تھے۔ آپ کو پتہ ہے کہ میڈیا پر جعلی خبریں چلائی گئیں کہ وہ سو رہے تھے، دروازے نہیں کھول رہے تھے، عمران خان در حقیقت نہا رہے تھے، وہ سمجھ گئے تھے کہ مجھے پکڑنے آئیں گے تو وہ تیاری کر رہے تھے اپنی، دروازہ توڑا گیا ان کے باتھ روم کا، ایسے گرفتار کیا گیا عمران خان کو، ہیوملیٹیٹ کرنے کے لیے، ذلیل کرنا چاہتے تھے، ظاہر ہے کسی نے ویڈیوز وغیرہ بھی بنائی ہوں گی اور بھیجی ہوں گی اس کلیجہ چبانے والی خاتون کو کہ دیکھو ہم تمہارا دل ٹھنڈا کر رہے ہیں، تو یہ تضحیق کر کے دل کو ٹھنڈا کیا جا رہا ہے، جبکہ سپریم کورٹ نے یہ رپورٹ بھی طلب کر لیا کہ عمران خان کے ساتھ جیل میں کیسا سلوک کیا جا رہا ہے، کیونکہ عمر فاروق تو یہاں ڈرامے کر رہا ہے اور عمران خان کو بہت برے حالات میں رکھا گیا ہے۔ ایک طرف بھری عدالت میں تھوڑی دیر کے لیے اے سی خراب ہوتا ہے تو عامر فاروق کی چیخیں نکل جاتی ہیں، جبکہ عمران خان کو ایسی گندی جگہ پر رکھا ہوا ہے۔
नवाज शरीफ का एसी उतारने की इमरान खान ने एक जलसे में बात कर दी थी। आज तक लोग कहते हैं कि बड़ा जालिम था इमरान खान, जलसे में कहता था मैं नवाज शरीफ का एसी उतार दूंगा। जेल में था नवाज शरीफ उस वक्त, वहां एसी तो दूर की बात है, पंखा तक नहीं दिया गया। तो ऐसी सिचुएशन में इमरान खान को रखा गया है। अब सुप्रीम कोर्ट ने ये तलब कर लिया है कि आप हमें पूरी तफसीलात दें कि इमरान खान को किन हालात में रखा हुआ है। सलमान अकरम राजा भी इमरान खान के केस में दलाइल दे रहे हैं। मेरी राय में लतीफ़ खोसा ज़बरदस्त काम कर रहे हैं। सलमान अकरम राजा कम अज़ कम मेरे फेवरेट वकला में से हैं। लेकिन जो इमरान खान के लीड कौंसल थे इसमें ख्वाजा हारिस, अचानक कल वो बीमार हो जाते हैं और आज पता चलता है कि वो टीम से अलग हो गए हैं। इससे पहले उनके मुंशी को अगवा कर लिया गया। तो आप देखें कि कैसा जबर का निज़ाम है। ऊपर से इस्लामाबाद हाई कोर्ट की, इस्लामाबाद पुलिस की बड़ी भारी नफरी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहुंचा दी गई है। तो मुझे खदशा ये है कि जस्टिस आमिर फारूक रिमांड बैक करने का फैसला करने जा रहे हैं, इसलिए इन्हें खदशा है कि लोगों का रिएक्शन ना आए, अंदर वकला खड़े हैं उनका रिएक्शन ना आए कि आप फिर उसी जज के पास क्यों ये फैसला भेज रहे हैं। इसलिए वकला की एक बहुत बड़ी तादाद जो है वो इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दिखाई दे रही है, वीडियोस आ रही हैं। अब देखते हैं कि इसका फैसला क्या आता है। इस केस में नाज़रीन कराम 0.001% भी चांस नहीं है किसी भी आज़ाद अदालत में इमरान खान को सज़ा देने का या सज़ा को कायम रखने का। लेकिन आमिर फारूक को ऑर्डर यह है कि इमरान खान को इससे निकलने नहीं देना, अपना पूरा जोर लगाओ। लेकिन दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट भी बैठी हुई है। तो देखते हैं कि फाइनल रिजल्ट क्या निकलता है इस मामले का, हाई कोर्ट क्या फैसला करती है और उसके मुताबिक सुप्रीम कोर्ट क्या एक्शन लेती है। नेक्स्ट अपडेट के साथ इंशाल्लाह जल्दी आएंगे। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है, आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।